अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद अनवर खान है, पाक एंजल से। आज हमारा सेशन हुआ एसेंशियल जनरेटिव एआई ट्रेनिंग के ऊपर। कुछ हिकअप्स आई, खासतौर पर माइक्रोसॉफ्ट टीम्स कम्युनिटी मोड में उसको हम चला रहे थे, क्योंकि वी वर एक्सपेक्टिंग के भी मोर देन 1000 1000 से ज़्यादा लोग आएंगे, और वो आए भी। 1070 से ज़्यादा लोग थे और रहे पूरा 2 घंटे तक कायम रहे। उससे पता चलता है कि अल्हम्दुलिल्लाह इंटरेस्ट है लोगों में जानने का कि भी जेनेटिव एआई क्या है। तो मेरा मकसद ये वीडियो बनाने का, शॉर्ट वीडियो बनाने का यही है कि क्योंकि कुछ हिकअप्स की वजह से और कुछ इंटरनेट कनेक्शन सही नहीं थे और डिलेस था, और बाज़ बात वीडियो विजिबल नहीं थी, बाज़ बात स्लाइड्स विजिबल नहीं थी, तो कुछ मैसेजेस क्रॉस नहीं जा पाए, और बाज़ ऑडियंस को जो है वो ऑल इन इंग्लिश में पूरा नहीं समझ आ रहा था। तो हमारा मकसद जो एसेंशियल जेनेटिव एआई की ट्रेनिंग शुरू करने का वो यही है कि कैसे हम 1 लाख से ज्यादा बच्चों को जो है, 1 लाख से ज्यादा पाकिस्तानियों को है, वो जेनेटिव एआई सिखा दें, कि इतना एसेंशियल लेवल जेनेटिव एआई सिखा दें कि वो मॉडल जो पहले डेवलप हो चुका है, किसी ने कर दिया, वो पब्लिक डोमेन में पड़ा हुआ, उसको लेकर रेलिवेंट एप्लीकेशन के हिसाब से वो ट्रेन करें और उसकी एक एप्लीकेशन बना दें जो कि वैल्यूएबल हो, चाहे वो उनके बिजनेस में जहाँ पे वो काम करते हैं, चाहे वो स्टार्टअप वो बना रहे हैं तो वो एक प्रोडक्ट सर्विस बना सकती है, चाहे वो शुरू कर रहे हैं अपना फाइनल प्रोजेक्ट। फाइनल प्रोजेक्ट तो मैं ये कहूंगा कि सारे के सारे जनरेटिव एआई में होने चाहिए अब तो, मूविंग फॉरवर्ड। सब स्टूडेंट्स को यही मेरा पैगाम है। डजेंट मैटर कि आप किस डिसिप्लिन में हैं, ये कंप्यूटर साइंस ओनली नहीं है मसला। आप सिविल में हैं, आप टाउन प्लानिंग में हैं, आप आर्किटेक्चर में हैं, आप किसी में भी हों, आप फाइनल ईयर प्रोजेक्ट जो है कैसे जनरेटिव एआई यूज को इस्तेमाल करना है और आपने उसको डिलीवर करना है हायर वैल्यू, सरप्राइज योर टीचर्स, सरप्राइज योर पेरेंट्स, एंड सरप्राइज who could be possibly employing you for a great job in generative AI, or you could turn that idea into a startup as well. So एक तो नंबर ये बात। दूसरी बात यह है कि हम इतना सिखाएं कि भी मिनिमली कि आप इफेक्टिव हो जाएं एप्लीकेशन बनाने में, जैसे मैंने जिक्र किया था। तो हमने इसीलिए 6 to 8 वीक्स का ये ट्रेनिंग प्रोग्राम रखा है। उसमें ना सिर्फ हम वीकेंड पे सेशन जो है 2 घंटे के हफ्ते को, और 2 घंटे एतवार को आपके 7 बज के 9 बजे तक पाकिस्तान टाइम के लिहाज से। और उसमें जो अगर कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ आया तो हर वीक जो है 7 से 8 बजे शाम के वो हम सेशन कराएंगे, थैंक्स टू आवर पार्टनर आई कोड ग्रुप, ताकि आपके सवालत को जवाब दे सकें, ताकि आप प्रैक्टिस कर सकें और आप सीख सकें। ये 6 to 8 वीक्स होगा इंशाल्लाह। तो आपके पास सीखने के लिए बहुत मौका है। आप में इंटरेस्ट नजर भी आ रहा है कि जेनेटिव एआई कुछ है तो सही, जो आपने साइन अप किया और आपने कॉल्स पे और 2 घंटे तक रहे आप, तो ये तो बात समझ में आ रही है। अब हमारा काम यह है कि आपके लिए आसान बनाना। ऐसी यही वजह है कि हमने ऑनलाइन डॉक्यूमेंट तैयार की थी, जिसमें तमाम डिटेल्स दी गई हैं प्रोग्राम की। उसमें मुख्तलिफ टूल्स को इस्तेमाल करने की, जिसमें व्हाट्सएप ग्रुप का ज्वाइन करना भी है, स्लैक का टेक्निकल कोलैबोरेशन के लिए ज्वाइन करना भी है, उसमें जो क्विज़ेस हो गए उसके बारे में भी है, उसमें जो हैकाथॉन होगा आफ्टर दीज 6 to 8 वीक्स, और जिससे आपको एज ए टीम एनवायरनमेंट में मौका मिलेगा काम करने का और प्रोजेक्ट बनाने का विद इन 2 to 3 डेज टाइम फ्रेम। हैकाथॉन हमेशा 2 3 दिन का होता है, और टू डेमोन्स्ट्रेट के भी और हैंड्स ऑन करने के लिए वो सारी चीजें मौजूद हैं। आपसे बस ये डिजायर है कि टेक दिस इंटरेस्ट दैट यू आर टेकिंग ऑल द वे थ्रू। हमारे जो
8 ماڈیولس ہیں. باقی تو سمجھانے کے کیسے آپ نے یہ ماڈیول جو ایگزسٹ کرتے ہیں ان کو لیوریج کرتے ہوئے اپلیکیشن بنانی ہے. جیسے عارف نے، اگر آپ نے سنا ہو، اس نے کیا ہے یہاں پہ بیٹھے ہوئے. جیسے پاکستان میں دانش نے کیا اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے، اور حسن سید نے کیا ہے کراچی میں بیٹھے ہوئے. And they all of them have created highly valuable application using generative AI اور بہت تھوڑے سے ٹائم میں اور with no cost. تو یہ جو ہے نا آپ نے سیکھنا ہے. اور ہم نے آخری جو ماڈیول 8 بھی رکھا ہوا ہے کہ بھی جب یہ سیکھ جاتے ہیں کہ بھی اب آپ نے اس کو کیپٹلائز کیسے کرنا ہے، آپ نے کیسے اس کو اپنے پیسے بنانے میں کام لانا ہے، آپ کے پروفیشنل سیٹسفیکشن کے لیے اپنے جو ایک خواہش ہوتی ہے کہ کچھ کیا ہے اس میں کام لانا ہے. تو وہ ہم آپ کو ساتھ لے کے چلیں گے. اس کے لیے ہم نے ایک سیشن بھی رکھا ہے کہ کیسے سیل کر سکتے ہیں آئیڈیاز کو، کیسے آپ کے ہنر کو سیل کر سکتے ہیں. اب یا آپ جاب ڈھونڈ رہے ہیں اچھی جاب لینے کے لیے، اگر پروجیکٹ بنا رہے ہیں اور پروڈکٹ بنانا چاہ رہے ہیں، اسٹارٹ اپ کرنا چاہ رہے ہیں، اس کے لیے اگر آپ بہت سارے بچوں کو اور سکھانا چاہتے ہیں، اس کے لیے، سب مقصد کے لیے جو ہے. اور ایسے کرنا ہے کہ آپ نے سرو کرنا ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ اپنے کسٹمر بیس دنیا میں، جو کہ آپ دیکھ چکے ہیں فری لانسرز کر رہے ہیں. 22 لاکھ فری لانسرز ہیں جو وہ کیسے پیسے بنا رہے ہیں. وہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے دنیا کو سرو کر رہے ہیں ٹیکنیکل طریقے سے، اور وہ پیسے بنا رہے ہیں. وہ ڈیجیٹل مارکیٹ میں بھی بنا رہے ہیں، وہ ڈیٹا انٹری میں بھی بنا رہے ہیں، اور مختلف چیزوں میں بنا رہے ہیں. ایسے ہی آپ جنریٹو اے آئی بیس ایپلیکیشن کے لیے بنائیں گے، کیونکہ ہر بزنس جو ہے چاہے چھوٹا ہو، درمیانہ ہو یا بڑا ہو، انہوں نے ٹرانسفارمیشن آنی ہے ان کے ٹو اسٹے کمپیٹیٹیو تھرو جنریٹو اے آئی. ان کو بہت ضرورت پڑے گی انجینئرس کی، ان کو بہت ضرورت پڑے گی جنریٹو اے آئی ایکسپرٹس کی، ان کو بہت ضرورت پڑے گی جو اس طرح کی ایپلیکیشن بنا سکیں. وہ آپ نے ہونا ہے. کچھ لوگوں کے پاس آپ کے پاس ڈگری ہوگی، کچھ لوگوں کے پاس نہیں ہوگی، ڈزنٹ میٹر، بٹ آپ نے اسکل سیکھیں گے آپ انشاءاللہ اگر آپ انٹرسٹ لیتے ہیں. تو یہ میرا میسج ہے کہ ابھی آج تھوڑا سا ہکپس تھی، میسج may not have crossed through. آپ نے سنا کہ جنریٹو اے آئی از اے گیم چینجر، اور یہ لائف ٹائم اپرچونٹی آپ کی. I've seen when internet came in, I've seen جب موبائل came in, it changed the life of a lot of people جنہوں نے اس کو لیوریج کیا، اس کو استعمال کیا اور نئی اپلیکیشن بنا دی. آپ کو معلوم کہ واٹس ایپ آپ جو استعمال کرتے ہو، واٹس ایپ جو ہے، جو اپلیکیشن آپ استعمال کرتے ہو، وہ صرف چھوٹی سی کمپنی نے بنائی تھی. صرف 17 امپلائیز تھے جب انہوں نے یہ واٹس ایپ اپلیکیشن کو تقریباً 500,000 پیپل یوز کر رہے تھے اس وقت. اور فیس بک میں ایٹ دیٹ ٹائم جو میٹا ان کا نام نہیں ہوا تھا، فیس بک نے they came in, Mark Zuckerberg decided to buy that company of 17 employees کی $19 billion. یہ $19 جو ہے نا وہ پے کیا ہے اس نے. ایسی اپرچونیٹیز پیدا ہوئی ہیں کیونکہ موبائل نے ان کو انیبل کیا. جو فاؤنڈرز تھے انہوں نے سمجھ آئی یار یہ تو بہت اپلیکیشن بنا سکتا ہے، انہوں نے ویلیو کریٹ کی اور بنا دی. اور 19 بلین، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہر اسٹارٹ اپ $19 بلین کی بیکے گی، بٹ جیسا عارف ہے وہ ود ان 18 months اس کی جو اسٹارٹ اپ وہ $30 بلین ویلیوشن ہے. ابھی وہ 20 سال کا بچہ ہے. تو آئی تھنک the opportunities are huge. So stick around with us, be part of the program all the way through, and inshallah ta'ala we will all contribute to a better Pakistan. Shukriya.